ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। फलस्तीनी अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कतर की सिफारती कोशिशें जारी हैं, जबकि आज दोहा में फलस्तीन के साथ यकजहती के इजहार के लिए धरना दिया जा रहा है। गजा में शहीदों की तादाद बढ़ती जा रही है। काबिज इसराइल की बमबारी में एक पूरा खानदान शहीद, जबकि जंगी जहाज़ों ने गजा में उस इमारत को भी तबाह कर दिया है जहां अल जजीरा चैनल और दीगर मीडिया चैनल्स के दफातर थे। फलस्तीनी मुजाहमती ग्रुपों की जानिब से फायर किए गए मिसाइलों में एक इसराइली हलाक और दर्जनों जख्मी, जबकि फलस्तीनियों की जबरी हिजरत के 73 साल मुकम्मल होने के मौके पर आज जबरदस्त मुजाहिरे किए गए। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती में कतर यूनिवर्सिटी रवा माह मई की 30 तारीख को कतर यूनिवर्सिटी के 2020 बैच की सालाना तकरीब मुनाकिद कर रही है। इसी तरह 31 मई को साहिब सुमो अमीर की अहलिया शेख जवाहर बिन हमद बिन सहीम आल थानी की सरपरस्ती में सन 2020 में फारिग तहसील होने वाली तालिबात की सालाना तकरीब मुनाकिद की जाएगी। दोनों तकरीबात में सिर्फ फारिग होने वाले तलबा और इंतजामिया के अहलकार शामिल होंगे। कतर यूनिवर्सिटी ने एक बयान में कहा है कि तकरीब के दौरान सेहत और सलामती के मुतालिक मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर का मुकम्मल ख्याल रखा जाएगा और फारिग होने वाले तलबा और यूनिवर्सिटी के आला ओहदेदारान ही तकरीबात में शिरकत करेंगे। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने पैराग्वाई के सदर जनाब मारियो अब्दो बेंटेज को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासबत से पैराग्वाई के सदर को तहनीती तार रवाना किया है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने भी इसी हवाले से पैराग्वाई के सदर को मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। और अब फलस्तीन के मुतालिक खबरें। कतर की शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद को आज तुर्की की पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब मुस्तफ़ा शंतूब की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान गजा और फलस्तीन के दीगर शहरों पर जारी इसराइली मज़ालिम, काबिज इसराइली दस्तों के हाथों मस्जिद अक्सा की बेहुरमती, बैतुल मक़दिस शहर में रहने वालों को वहां से जबरदस्ती निकालने के इसराइली मंसूबों और फलस्तीनी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और इसराइली जारहियत को रोकने में पार्लियामेंट के किरदार पर बातचीत की गई। फलस्तीनी अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कतर की सिफारती कोशिशें जारी हैं। इस हवाले से नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी को आज जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा जनाब हाइको मैस की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान फलस्तीन की ताज़ा सूरत हाल का जायजा लिया गया। फलस्तीनी अवाम को साबित कदम रखने और मस्जिद अक्सा में पहरा देने वालों की हिमायत के इजहार और गासिब इसराइली दस्तों और यहूदी आबादकारों की ज्यादतियों की मजम्मत करने के लिए आज रात दोहा में एक यकजहती मार्च का एहतमाम किया गया है। इस धरने का एहतमाम मुस्लिम उलमा के आलमी इत्तेहाद ने किया है। धरना जामे मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के वसी इहाते में दिया जाएगा, जिसमें कतर और फलस्तीन की नामी शख्सियात हिस्सा ले रही हैं। मुस्लिम उलमा के इत्तेहाद ने कतर में रहने वाले तमाम लोगों से अपील की है कि वो इस धरने में शामिल हों। गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी जारी है, जिसमें अब तक तकरीबन 140 अफराद शहीद और 1000 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। पनाहगज़ीनों के कैंप मुखय्यम शाती की एक इमारत को इसराइली तैयारों ने बराह रास्त निशाना बनाया, जहां 9 मेंबर्स पर मुश्तमिल एक पूरा फलस्तीनी कुंबा शहीद हो गया, जिनमें 7 छोटे छोटे बच्चे भी शामिल थे। आंखों देखने वालों ने बताया कि अबू हतब फैमिली के घर को किसी तरह की वार्निंग या खाली करने के अहकामात के बगैर 3 मिसाइलों से बराह रास्त निशाना बनाया गया। इस हमले में खानदान का सिर्फ एक दूध पीता बच्चा जिंदा बचा है, जिसकी उम्र सिर्फ 2 माह है।
اسرائیلی مظالم یہاں ختم نہیں ہوتے بلکہ غاصب جنگی طیاروں نے الجلا نامی اس ٹاور کو بھی تباہ کر دیا ہے جہاں انٹرنیشنل میڈیا چینلز کے دفاتر تھے، جن میں الجزیرہ کے دفاتر بھی شامل ہیں۔ میزائلوں کے پے در پے حملوں میں اس اونچی عمارت کو پل میں تباہ کر دیا گیا۔ اسرائیل کے تازہ تباہ کن حملوں پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے حماس تحریک کے فوجی ونگ القسام بریگیڈ کے ترجمان ابو عبیدہ نے کہا ہے کہ اب تل ابیب اور دیگر شہروں کے باسی بھی ایک قدم پر کھڑے ہو کر فلسطینیوں کی جانب سے ہوش اڑا دینے والے جوابی حملے کا انتظار کریں۔ واضح رہے کہ القسام بریگیڈ پہلے ہی اعلان کر چکا ہے کہ وہ تل ابیب پر لگاتار 6 مہینوں تک میزائل برسانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ادھر اسرائیلی حملوں کے جواب میں فلسطینی گروپوں کی جانب سے چلائے گئے میزائل حملوں میں ایک اسرائیلی باشندہ ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے۔ ان میزائلوں سے تل ابیب اور آس پاس کے علاقوں کو نشانہ بنایا گیا۔ غزہ پٹی کے قریب واقع النقب نامی علاقے میں بھی سائرن سنے گئے اور یہودی آبادکاروں میں دہشت دوڑ گئی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ غزہ سے آگے بڑھ کر فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان اب مغربی کنارے میں بھی جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ ویسٹ بینک کے شہروں الخلیل، بیت ایل، بیت لحم، سلفیت، قلقیلیہ، طول کرم، اریحہ اور نابلس سے جھڑپوں کی اطلاعات ملی ہیں، جہاں قابض اسرائیلی دستوں نے نہتے فلسطینیوں پر گولیاں برسائی ہیں۔ مغربی کنارے کے تمام شہروں میں آج 1948 میں صہیونی غنڈوں کے ہاتھوں ڈھائے گئے مظالم اور جبری ہجرت کے 73 سال مکمل ہونے کے موقع پر زبردست مظاہرے کیے گئے، جن کے دوران فلسطینی رہنماؤں اور عوام نے عہد کیا کہ وہ اپنے جائز حقوق لے کر رہیں گے۔ اس موقع پر PLO کے رہنما بسام صالح نے کہا کہ یہ دن فلسطینی عوام کو متحد کرنے کے لیے ہے، جو اسرائیل کے ناجائز قبضے کے خلاف برسرے پیکار ہیں۔ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان جاری لڑائی کو روکنے کے لیے جاری سفارتی کوششوں کے ضمن میں آج امریکہ کے معاون وزیر خارجہ برائے اسرائیل اور فلسطین کے نائب جناب ہادی عمر امریکی ایلچی کے طور پر خطے کے دورے پر پہنچے ہیں۔ امریکی اہلکار کا یہ دورہ سیکورٹی کونسل کی جانب سے کل بلائے جانے والے اجلاس سے پہلے ہو رہا ہے۔ سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں بگڑتی ہوئی صورتحال پر غور و خوض کیا جائے گا۔ اسرائیل میں امریکہ کے سفارت خانے نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی ایلچی کا دورہ پائیدار فائر بندی کے سلسلے میں جاری کوششوں کو مضبوط کرنے کے لیے ہے۔ اسی دوران میں دنیا کے کئی ملکوں میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں، جن میں امریکہ، یورپ، ایشیا اور عرب ملکوں کے کئی شہر شامل ہیں۔ واضح رہے کہ فرانس نے پیرس میں اسی طرح کے ایک مظاہرے کی اجازت نہیں دی۔ اور قطر میں کورونا وائرس کے متعلق تازہ خبر یہ ہے کہ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج ملک میں کورونا کے 260 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ مزید 557 کنفرم پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں۔ وزارت نے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 مریض زندگی کی جنگ ہار گئے، جن کی عمریں 37 اور 61 برس تھیں اور کئی کرونک بیماریوں کا شکار تھے اور انہیں مکمل ہیلتھ کیئر فراہم کی گئی تھی۔ دوسری جانب نیشنل ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 20 لاکھ سے زیادہ ڈوز دیے جا چکے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 25,270 ڈوز دیے گئے ہیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ فلسطینی عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے قطر کی سفارتی کوششیں جاری ہیں، جبکہ آج دوحہ میں اہل فلسطین کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے دھرنا دیا جا رہا ہے۔ غزہ پٹی میں شہیدوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ قابض اسرائیل کی بمباری میں ایک پورا کنبہ شہید، جبکہ جنگی جہازوں نے غزہ میں اس عمارت کو بھی تباہ کر دیا ہے جہاں الجزیرہ چینل کا مرکزی دفتر تھا۔
اور فلسطینی مزاحمتی گروپوں کی جانب سے فائر کیے گئے میزائلوں میں ایک اسرائیلی ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ فلسطینیوں کی جبری ہجرت کے 73 سال مکمل ہونے کے موقع پر آج فلسطینی شہروں میں زبردست مظاہرے کیے گئے۔ اردو